हालेलुया। यीशु के प्यारे मीठे और जलाली बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती और शुक्र करता हूँ इस दिन, इस घड़ी, इस मौके के लिए। और शुक्रगुजारी करते हैं जिंदा आसमानी बाप की कि 2025 में उसने हर तरह से हमारी हिफाजत की, हर तरह से हमारी ज़रूरियात को पूरा किया, हर तरह की मुश्किलात से हमें निकाला, दुख तकलीफ़ से निकाला, हमें बचाए रखा, हमें महफूज रखा। और हम दुआ गो हैं आसमानी बाप से कि 2026 हमारे लिए हर तरह से बाबरकत साल हो, रूहानी तौर पे, जिस्मानी तौर पे, माली तौर पे, हर तरह से खुदा अपने लोगों की ज़रूरियात को पूरा करे, हर तरह से वो अपनी उसके पाक फ़रिश्ते हमारी निगहबानी करें। इस चीज़ के लिए हम दुआ करेंगे। आइए हम अपना सर झुकाते हैं। खुद हम यीशु मसीह का नाम लेके हम आसमानी बाप से दुआ करते हैं, मिन्नत करते हैं, इल्तिजा करते हैं कुल ईमानदारों के लिए जो रूह और सच्चाई से खुदा के साथ चलते हैं, उसकी खिदमत करते हैं, उनके घरानों के लिए। खुदा आसमान से अपने लोगों के लिए मदद जारी करे, आसमान से अपने लोगों के लिए रूहानी, जिस्मानी, माली बरक़ात जारी करे। खुदा 2026 कुल ईमानदारों के लिए बाबरकत साल हो। खुदा हर तरह का बंधन और जुआ खुदा यीशु मसीह के नाम से टूटे, हर तरह के डलेस खुदा यीशु मसीह के नाम से जाते रहे। ये साल बाबरकत हो खुदा। हम शुक्रगुज़ारी करते हैं आसमानी बाप के लिए, उसके फ़ज़ल के लिए, उसके रहम के लिए जो जो वो जारी करता है ईमानदारों की ज़िंदगी में। यीशु के प्यारे मीठे जलाली बाबर के नाम से मांगते हैं, आमीन। आज हम कलाम पाक में से, नए अहदनामे से, मत्ती की अंजील में से उसका 4 बाब और उसकी पहली आयत पढ़ेंगे। उस वक्त रूह यीशु को जंगल में ले गया ताकि अबलीस से आजमाया जाए। खुदा के पाक कलाम पढ़े सुने जाने पे खुदा उनकी ख़ास बरकत हो। खुदा यीशु मसीह की आजमाइश हुई, खुदा यीशु मसीह को आजमाया गया और रूह उनको जंगल में ले गया और आजमाने वाला आया और उसकी आजमाइश की। आजमाइश बेसिकली जब एक इंसान जब खुदा यीशु मसीह पे ईमान लाता है, जब खुदा यीशु मसीह पे वो यकीन रखता है, जब ये खुदा यीशु मसीह के साथ चलता है, तो आजमाइश उसकी ज़िंदगी का एक हिस्सा बन जाता है। उसको आजमाइश से गुजरना पड़ता है, उसके ऊपर आजमाइश आती है और आजमाने वाला उसको आजमाता है। और ये ईमानदार की ज़िंदगी का एक हिस्सा है, वो आजमाया जाता है, जो हमें कलाम पाक में भी इस बात की गवाही मिलती है। इस बार इन चीज़ों की हमें सबूत मिलते हैं कि ईमानदार हमेशा आजमाया गया है और उसकी आजमाइश होती है। आजमाइश अब्रानी ज़बान में अगर हम देखें तो आजमाइश को नस्यून कहते हैं, जिसका मतलब है जांचना या इम्तिहान लेना। आजमाइश बेसिकली ईमानदार का इम्तिहान है। इम्तिहान किस चीज़ का? उसके ईमान का है कि वो जब वो आजमाया जाता है, वो जिन आजमाइश से गुज़र रहा होता है, जिस कंडीशन से वो गुज़र रहा होता है, जिस मसलों मसाइल से, जिस तकलीफ़ से, जिस अज़ियत से वो गुज़र रहा होता है, क्या वो खुदा पे इस कदर ईमान रखता है या इस कदर खुदा से जुड़ा हुआ है, या वो खुदा पे इस कदर वो खुदा पे इत्बार करता है, उस पे तवक्ल करता है कि वो वफ़ादार खुदा है और वो उसको इस आज़माइशों से गुज़ारता है और इस आज़माइश से उसको बचा लेगा। तो आज़माइश जो-सी है, ये ईमानदार की ज़िंदगी का हिस्सा है और ये उसकी ज़िंदगी में आएँगी। इसी तरह से अगर हम देखा जाए, इब्राहिम ईमानदारों का बाप कहा गया है और वो आज़माइश से गुज़रा। उसकी 24 साल तक उसकी आज़माइश हुई और खुदा ने उसको इसहाक दिया। इसी तरह से अगर हम देखें, अय्यूब की आज़माइश को देखते हैं, इसी तरह से हम अगर देखते हैं यूसुफ, वो आज़माइश से गुज़रा। इसी तरह से हम दाऊद को देखते हैं, उस पे आज़माइश आई। तो आज़माइश जो सा है, जब आपके ऊपर आज़माइश आती है, जब आप दुख तकलीफ़ से गुज़रते हैं, तो ये आपके ईमान को टेस्ट किया जाता है, आपके ईमान को परखा जाता है कि आप खुदा पे किस तरह से आप इत्क़ाद रखते हैं। ईमानदारों की आज़माइश होती है, गैर ईमानदार के लिए कोई आज़माइश नहीं होती, क्योंकि वो काम करेगा, हर वो चीज़ करेगा जो उसके लिए ठीक लगे उसे। पर जो ज़िंदा खुदा पे तवक्कुल और भरोसा रखते हैं, वो आज़माइश से गुज़रते हैं। खुदा उनको आज़माइश से गुज़ारता है। जब हम इन आज़माइशों से गुज़रते हैं, तो हमें 2 चीज़ों का ख़्याल रखना बहुत ज़रूरी है, जो हमें कलाम पाक से भी मिलती है चीज़। जब हम आज़माइश से गुज़रते हैं, तो पाक रूह का हमारे साथ होना ज़रूरी है।
پاک روح ہمیں خدا کی طرف سے ملا ہے۔ خدا یسوع مسیح نے کہا میں جاتا ہوں تمہارے لیے ایک مددگار بھیجتا ہوں، پاک روح۔ جب ہم آزمائش میں ہوتے ہیں تو ہمارے ساتھ پاک روح کا ہونا بہت ضروری ہے، یہ ایک پہلی چیز۔ اور سیکنڈ تھنگ از دیٹ کہ آپ کی زندگی میں خدا کے کلام کا، خدا کے وعدوں کا ہونا بہت ضروری ہے۔ جب آپ کی زندگی میں پاک روح ہوتا ہے، آپ کے ساتھ پاک روح ہوتا ہے اور آپ کی زندگی میں کلام ہوتا ہے، آپ کلام کو سمجھتے ہیں، خدا کے وعدوں کو سمجھتے ہیں، خدا کو جانتے ہیں، تو آپ آزمائش پہ فتح پاتے ہیں اور آپ اس آزمائش سے گزر جاتے ہیں۔ اور آپ انسان اتنی صلاحیت نہیں رکھتا اٹ سیلف کہ وہ ان آزمائشوں کو برداشت کر سکے۔ جب خدا کا پاک روح آپ کے ساتھ ہوتا ہے، جب خدا کا کلام، خدا کے وعدے آپ کی زندگی میں خدا کی پہچان ہوتی ہے، تو آپ ان آزمائشوں سے جب گزرتے ہیں تو آپ ان پہ فتح حاصل کرتے ہیں۔ جس طرح خدا یسوع مسیح کی جب آزمائش ہوئی تو وہ پاک روح ان کے ساتھ تھا، وہ 40 دن 40 رات پاک روح ان کے ساتھ رہا اور انہوں نے کلام بولا۔ ابلیس جب ان کی آزمائش کرتا تو انہوں نے کلام بولا اور انہوں نے فتح پائی اور ابلیس ان سے چلا گیا۔ اسی طرح سے جب ایماندار آزمائشوں سے گزرتا ہے تو ان کی زندگی میں پاک روح کی پریزنس ہونا ضروری ہے۔ پاک روح آپ کو اسٹرینتھ دیتا ہے، آپ کو قوت دیتا ہے وہ چیزوں کو برداشت کرنے کے لیے، ان چیزوں کو آبزرو کرنے کے لیے، ان چیزوں کو جذب کرنے کے لیے اپنی زندگی میں۔ وہ آپ کو قوت بخشتا ہے، وہ آپ کے ساتھ رہتا ہے، وہ آپ کو کمفرٹ کرتا ہے، وہ آپ کو کمفرٹ دیتا ہے ان تکلیفوں میں، ان پریشانیوں میں، ان اذیتوں میں۔ تو پاک روح کا ہونا، پاک کلام کا آپ کی زندگی میں ہونا، یہ آزمائشوں میں آپ کو فتح دلاتی ہے۔ اور پاک روح ہمیں خداوند یسوع مسیح کے نام سے ملتا ہے اور وہ باپ سے آتا ہے۔ ہر اچھی اور کامل چیز ہمیں باپ کی طرف سے ملتی ہے، جس میں کوئی کمی نہیں ہے۔ پاک روح پاک چیز ہے۔ تو ہمیں خداوند یسوع مسیح کے نام سے پاک روح کی مدد مانگنی چاہیے۔ جب ہم آزمائشوں سے گزرتے ہیں ہمیں خدا کی پہچان ہونی چاہیے، ہمیں خدا کے وعدوں کا پتہ ہونا چاہیے، ہمیں پاک کلام کا پتہ ہونا چاہیے۔ جب آپ کو ان چیزوں کا پتہ ہوگا تو آپ اپنی آزمائشوں میں فتح حاصل کریں گے۔ وہ ہمیں فتح سے بڑھ کے غلبہ عطا کرے گا، کیونکہ آزمانے والے نے آپ کی زندگی میں آنا ہے۔ آزمانے والے آپ کو آزمائے گا اور خدا آزمانے دیتا ہے اسے، کہتے ہیں آزما، یہ میرا بندہ ہے، یہ میرا ایماندار بندہ ہے، اس کا ایمان مجھ پہ ہے، یہ مجھ پہ بھروسہ رکھتا ہے، یہ مجھ پہ توکل کرتا ہے۔ تو اپنی زندگیوں میں اپنے ایمان کو محفوظ رکھیں اور ایمان کلام سے بڑھتا ہے۔ کلام کو سنا کریں، سمجھا کریں۔ آپ کی ایمان کی ضرور ٹیسٹنگ ہوگی۔ پولس رسول کیا کہتا ہے؟ میں نے اپنے ایمان کو محفوظ رکھا، میں نے ایمان کی اچھی کشتی لڑی۔ آزمائش بیسیکلی آپ کے ایمان کی پرکھ ہے، آپ کے ایمان کو جانچا جاتا ہے، آپ کا امتحان لیا جاتا ہے۔ تو اپنے ایمان، جب آپ کی ایمان کی آزمائش ہوتی ہے تو آپ پورا کوشش کریں کہ آپ اس پہ پورا اتریں۔ ہم اپنی کمی کمزوریوں کی وجہ سے، ہم اپنی نادانیوں کی وجہ سے اپنے آزمائشی سفر کو لمبا کر لیتے ہیں، کیونکہ ہماری زندگی میں کلام نہیں ہوتا، پاک روح ہمارے ساتھ نہیں ہوتا ہے۔ پاک روح سب کے لیے ہے، پر وہ پاک روح کو کتنے تابع آپ رہتے ہیں، پاک روح کو کتنا الاؤ کرتے ہیں اپنی زندگی میں، یہ چیز میٹر کرتی ہے۔ غیر ایماندار پاک روح کے تابع نہیں ہوتا، وہ پاک روح کے ساتھ نہیں چلتا ہے، اس کے اندر پاک روح کی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے۔ تو جب آپ آزمائشوں سے گزرتے ہیں تو پاک روح کی مدد مانگا کریں، کلام کو سمجھا کریں، خدا کی پہچان میں پڑھا کریں، تو خدا آپ کو فتح یابی دے گا، خدا آپ کو فتح سے بڑھ کے غلبہ دے گا۔ خدا کے اس کلام کے لیے ہم شکر گزاری کرتے ہیں جو اس نے ہمارے لیے دیا ہے، جو ہمارے ایمان کو بڑھاتا ہے۔ یسوع کے پیارے میٹھے جلالی بابر کے نام سے مانگتا ہوں، آمین۔